शमाइल तिरमिज़ी का बाब नंबर 43 आज शुरू किया जाएगा, जिसमें हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा का बयान होगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन शकीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े रखना के बारे में दरियाफ्त किया तो उन्होंने जवाब दिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल नफली रोजे रखते थे, हत्ता कि हम ये कहते कि आप रोजे रखते रहेंगे, और कभी आप नफली रोजे रखना छोड़ देते, हत्ता कि हम ये सोचते थे कि आप नफली रोजा नहीं रखेंगे। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, हज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तैयबा तशरीफ लाए, उसके बाद आपने रमजान के अलावा किसी भी महीने में मुकम्मल रोजे नहीं रखे। हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने से हजरत हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे रखने के बारे में दरियाफ्त किया गया। उन्होंने जवाब दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी महीने में रोजे रखना शुरू करते तो हम ख्याल करते कि आप अब कोई रोजा नहीं छोड़ेंगे, और कभी आप नफली रोजे रखना शुरू कर देते, हत्ता कि हम ख्याल करते कि आप इस महीने में कोई रोजा नहीं रखेंगे। अगर तुम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात के वक्त नमाज अदा करते हुए देखना चाहो तो तुम उन्हें इस हालत में देख सकते थे, और अगर तुम उन्हें सोए हुए देखना चाहो तो तुम उन्हें सोते हुए भी देख सकते थे। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफली रोजे रखा करते, हत्ता कि हम ख्याल करते अब आप कोई रोजा तर्क नहीं करेंगे, और कभी आप नफली रोजे रखना छोड़ देते, हत्ता कि हम ये ख्याल करते कि अब आप कोई नफली रोजा नहीं रखेंगे। आप जब से मदीना तैयबा तशरीफ लाए हैं, आपने रमजान के अलावा किसी महीने में मुकम्मल रोजे नहीं रखे। हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी 2 महीनों तक लगातार रोजे रखते हुए नहीं देखा, सिर्फ शोबान और रमजान में ऐसा होता था। हजरत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, इसकी सनद सही है, ये हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मनकूल है। दीगर रावियों ने इसे अबू सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नामी रावी के हवाले से हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से नकल किया है। ये एहतमाल है कि हजरत अबू सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत उम्मे सलमा और हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के हवाले से इसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया हो। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी दूसरे महीने में शोबान से ज्यादा रोजे रखते हुए नहीं देखा। आप शोबान के चंद रोजे नहीं रखा करते थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शोबान में अक्सर रोजे रखा करते थे। हजरत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर महीने के आगाज में 3 दिन रोजे रखा करते थे, और बहुत कम ऐसा होता था कि आपने जुम्मा के दिन रोजा ना रखा होता। हजरत मुआज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मैंने हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से दरियाफ्त किया, क्या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर महीने में रोजे रखा करते थे? उन्होंने जवाब दिया, जी हाँ। मैंने दरियाफ्त किया, ये 3 दिन कौन से होते थे? उन्होंने जवाब दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी परवाह नहीं करते थे कि वो कौन से दिन है। हजरत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कहा, यजीद रशक नामी रावी यजीद संबाई बसरी हैं, ये सिका हैं। शाबा अब्दुल वारिस बिन सईद, हम्माद बिन ज़ैद, इस्माइल बिन इब्राहिम और दीगर आइमा रहमतुल्लाह ताला ने इनसे अहादीस रवायत की हैं। ये यजीद कासम और एक कौल के मुताबिक कसाम है। अहले बसरा की लुगत में रशक कसाम को कहा जाता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहतमाम के साथ पीर और जुमेरात का रोजा रखते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी दूसरे महीने में शोबान से ज्यादा रोजे नहीं रखा करते थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पीर और जुमेरात के दिन अमाल अल्लाह ताला की बारगाह में पेश किए जाते हैं, तो मुझे ये बात पसंद है कि जब मेरा अमल पेश किया जाए तो मैं हालत रोजा में हूँ। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक महीने में हफ्ता, इतवार और पीर के दिन रोजा रखते थे। एक महीने में मंगल, बुध और जुमेरात का रोजा रखा करते थे।
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا قریش زمانہ جاہلیت میں عاشورہ کے دن روزہ رکھا کرتے تھے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس دن روزہ رکھا ہے۔ جب آپ مدینہ منورہ تشریف لائے آپ نے اس دن روزہ رکھا بھی ہے اور روزہ رکھنے کا حکم بھی دیا ہے۔ جب رمضان کی روزے فرض ہو گئی تو رمضان فرض ہو گیا اور عاشورہ کا روزہ ترک کر دیا تھا۔ اب جو شخص چاہتا تھا وہ اس دن روزہ رکھ لیتا اور جو چاہتا وہ نہیں رکھتا تھا۔ حضرت علقمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے دریافت کیا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ مخصوص دنوں میں نفلی روزہ رکھا کرتے تھے؟ انہوں نے جواب دیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمل باقاعدگی کے ساتھ ہوا کرتا تھا، تم میں سے کون ہے جو اس طرح عمل کرنے کی طاقت رکھتا ہے جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمل کر سکتے تھے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ہاں تشریف لائے، اس وقت میرے پاس ایک خاتون موجود تھی، آپ نے دریافت کیا یہ کون ہے؟ میں نے جواب دیا فلاں خاتون ہے جو رات کے وقت سوتی نہیں ہے اور عبادت کرتی رہتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اپنی طاقت کے مطابق عمل کیا کرو، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ اکتاہٹ کا شکار نہیں ہوتا مگر تم لوگ اکتاہٹ کا شکار ہو جاتے ہو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک پسندیدہ عمل وہ تھا جو اسے کرنے والا مسلسل کرے۔ حضرت صالح رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا میں نے حضرت عائشہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما سے دریافت کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل کون سا تھا؟ تو ان دونوں نے جواب دیا جو کام باقاعدگی کے ساتھ کیا جائے اگرچہ وہ تھوڑا ہو۔ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ایک دفعہ میں رات کے وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا، آپ نے مسواک کی پھر آپ کھڑے ہو کر نماز ادا کرنے لگے، پھر میں بھی ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا، آپ نے نماز شروع کی، آپ نے سورہ بقرہ کا آغاز کیا، آپ رحمت سے متعلق جس آیت کو پڑھتے وہاں ٹھہر کر رحمت کا سوال کرتے اور عذاب سے متعلق جس آیت کو پڑھتے وہاں ٹھہر کر اس سے پناہ مانگتے تھے، پھر آپ رکوع میں چلے گئے اور اتنی دیر رکوع میں رہے جتنا آپ نے قیام کیا تھا، آپ رکوع میں یہ پڑھتے رہے پاک ہے وہ ذات جو حکومت والی ہے، بادشاہی والی ہے، کبریائی والی ہے، عظمت والی ہے، پھر آپ سجدے میں چلے گئے اور اتنی دیر رہے جتنی دیر رکوع میں رہے اور سجدے میں آپ یہ دعا پڑھتے رہے پاک ہے وہ ذات جو حکومت والی ہے، بادشاہی والی ہے، کبریائی والی ہے اور عظمت والی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ آل عمران تلاوت کی، پھر ایک سورت تلاوت کی، پھر ایک سورت تلاوت کی، پھر آپ اسی طرح وہ نماز ادا کرتے تھے۔ علامہ محمد یاسین قصوری نقشبندی ان احادیث مبارکہ کی شرح میں فرماتے ہیں ماہ رمضان کی روزے کے حوالے سے اسوہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لفظ صوم کی جمع صیام ہے، اس کا لغوی معنی ہے کسی بھی معاملہ میں رک جانا اور اس کا شرعی معنی ہے صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانا پینا اور جمع کو ترک کر دینا۔ ماہ رمضان کے روزہ کے حوالے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات کی تفصیل حسب ذیل ہے۔ ماہ رمضان کے روزے فرض ہونے کے بعد سے لے کر تابع سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورے ماہ رمضان کے مسلسل روزے رکھتے رہے اور اس سلسلہ میں کبھی انقطاع نہیں ہوا۔ اس بارے میں چند روایات حسب ذیل ہیں۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں نے ماہ رمضان کے علاوہ پورے ماہ کے روزے رکھتے نہیں دیکھا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماہ رمضان کے علاوہ کسی پورے ماہ کے روزے نہیں رکھتے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے رکھتے حتیٰ کہ ہم خیال کرتے اب افطار روزہ نہ رکھنے کا ارادہ نہیں کریں گے، پھر آپ روزے نہ رکھتے حتیٰ کہ ہم خیال کرتے اب آپ روزے نہیں رکھیں گے۔ مدینہ منورہ میں تشریف آوری کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوائے رمضان کے کسی دوسرے ماہ میں روزے نہیں رکھے۔